भुट्टो बर्दाश्त नहीं करते कि बुजुर्ग पार्टी में रहे, कि ये बुजुर्गों को सियासी जमात से निकालना चाहते हैं। और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में नहीं हूँ, मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिसिप्लिन से मुनरफ हो रहा। मैं कहता था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरी फैमिली है, अल्लाह को जेल डालो तो फिर मैं एक वकला की तहरीक पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ के आओ। आप मोहतरमा आसफा भुट्टो जरदारी साहिबा और स्टेज पे बैठे हुए तमाम मुअज़्ज़ज़ीन, आज चूंकि आसफा बीबी भी यहाँ मौजूद हैं, मैं आगाज ही में वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की खवातीन से को आपसे मुतारफ कराना चाहता हूँ। आसफा बीबी तो जानती हैं उनको, लेकिन बहुत सारे लोग ये भूल चुके हैं कि मोहतरमा शाहिदा जबीन और मोहतरमा नासिरा शौकत महमूद हमारे दरमियान ऐसी खवातीन हैं जिन्होंने किले में, लाहौर किले में सऊबतें और टॉर्चर बर्दाश्त किया। शाहिदा जबीन के भाई तख्ता दार पर लिटाए गए। एक मिनट अगर मैं इनसे गुजारिश कर सकूं आप सबके सामने जरा ये चेयरमैन साहब, आज आप देख रहे हैं कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पूरे जोश और जज्बे से यहाँ मौजूद है। यहाँ आलम यह रहा है, एक वक्त में 10 साल, एक दिहाई पहले मैं एक वकला की तहरीक की क़यादत कर रहा था और मुझे बार बार ये कहा जाता था अगर वकला की तहरीक की क़यादत तुमने करनी है तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को छोड़ के आओ। मैं हर वक्त ये समझता रहा हूँ और समझता हूँ, और आप में ये जज्बा होना चाहिए। मैं कहता था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी मेरी फैमिली है और मेरे खून में दौड़ती है, इसको मेरे से जुदा नहीं किया जा सकता। हालिया कुछ माजी में भी कुछ इस किस्म का तस्वुर पैदा करने की कोशिश की गई जैसे मैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के डिसिप्लिन से मुनरफ हो रहा हूँ और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में नहीं हूँ। ये तस्वुर बिल्कुल गलत था। मैं आपके सामने खड़ा हूँ, मैं चेयरमैन भुट्टो के जलसे में मौजूद हूँ और चेयरमैन और आसिफा इनके साथ खड़ा हूँ। चेयरमैन बिलावल भुट्टो जरदारी, जब से इन्होंने एक अहम किरदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सियासत में अदा करना शुरू किया है तो कई किस्म की बहसों को जन्म दिया गया कि ये बुजुर्गों को सियासी जमात से निकालना चाहते हैं। किसी तरह भी ये बर्दाश्त नहीं करते कि बुजुर्ग पार्टी में रहे। चेयरमैन साहब को याद होगा कि 2015 में दुबई में ये तजवीज़ मैंने ही दी थी और मैंने ये अर्ज किया था वहाँ, और इस पे बहुत बहस हुई थी कि एक पीपल्स पार्टी 8 साल से कम लोगों की, कम उम्र सियासतदानों की बनाई जाए और एक पीपल्स पार्टी, क्योंकि 2 पार्टियां हमारे पास रजिस्टर्ड थी, एक पीपीपी और दूसरी पीपीपी, 4 पीओ वाली पी। और मैंने ये अर्ज की कि एक की सदारत जरदारी साहब करे, दूसरे की सदारत बिलावल साहब करे और उस पीपीपी में जितने भी मेंबरान हो वो 60 साल से कम के हो। अब ये लोग, ये दुनिया बहुत तेज जा रही है, वो टेक्नोलॉजी जो आ रही है मेरी समझ में नहीं आती, आप नौजवानों की समझ में आती है। आपकी पार्टी होनी चाहिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी नौजवानों की पार्टी होनी चाहिए। जब आपकी क़यादत नौजवान है, जब आपकी क़यादत अभी बुजुर्गी के दर्जे में नहीं पहुंच, अभी बिलावल, चेयरमैन बिलावल और आसिफा के हाथों में है। ये जिस तरह यंग पीपल है, यंग पर्सन्स हैं, अब नौजवानों का दौर, नौजवानों को आगे बढ़ना चाहिए। हमें तो टेक्नोलॉजी समझ नहीं आती। ये टेलीफोन मेरे हाथ में है, अक्सर फ़ोन एक करना चाहता हूँ, फ़ोन दूसरी तरफ अमेरिका चला जाता है। तो मैं ये अर्ज करना चाहता था, ये अब पाकिस्तान की पीपल्स पार्टी की हुकूमतों का क्या खासियत रही है। 3 पार्टी की हुकूमतें 3 मरतबा आई हैं, कभी एक ये नहीं हुआ कि एक ही वजीर आजम हो, नवाज शरीफ ही आएगा वजीर आजम के तौर पे। राजा परवेज अशरफ भी रहे, यूसुफ रजा गिलानी भी रहे, और अब बारी है बिलावल भुट्टो की। और बिलावल के हाथ में जो तख्ती है उस पर 10 मकासद और मंशूर के 10 अहम नुक्ते दर्ज हैं। ये यकीन है कि चेयरमैन बिलावल जब वजीर आजम बनेगा तो इन पर अमल का होगा, इन 10 नुकात पर अमल होगा, इस मंशूर पे अमल होगा। और हमारी डिमांड आज भी है, ये याद रखें। आखिरी बात अर्ज करना चाहता हूँ,
ہم نے کبھی نہیں یہ کہا کہ فلاں کو جیل ڈالو تو پھر لیول پلینگ فیلڈ ہوگی. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ فلاں کو سزا دو تو پھر لیول پلینگ فیلڈ ہوگی. یہ سب انہی نے کہا ہے جو شیروں کی طرح دھاڑنے کی کوشش کرتے ہیں. پر جیسے چیئرمین بلاول نے کہا، یہ ہے جناب اعتزاز احسن صاحب کسی جلسے میں یہ بات کر رہے تھے. اب یہ بات کرنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت انہوں نے تجویز دی تھی کہ 2 پی پیز ہونی چاہیے، ایک نوجوانوں کے لیے ایک بوڑھوں کے لیے. اچھا اگر یہ 2 بنا دی جاتی ہیں، ایک نیگیٹو ہو اور ایک پازیٹیو ہو، ایک اسٹیبلشمنٹ کی چمچاگیری کرے زرداری صاحب کی سربراہی میں، اور جو وہ پازیٹیو امپریشن کریٹ کرے بلاول نوجوانوں کی قیادت کے حوالے سے، ایک ترقی پسند سوچ کے حوالے سے، تو اس کو وہ جو ہے نا بیلنس کر دیں گے زرداری صاحب. کیا عجیب مذہقہ خیز انہوں نے مشورہ دیا ہے. ایسا ہو کیسے سکتا ہے کہ جو بھٹو صاحب کی لیگسی ہے، جو بے نظیر صاحب کے وہ پازیٹیو اس جو ہے ان کے امپریشنز ہیں، ان کو مٹانے میں لگے ہوئے ہیں دونوں باپ بیٹا، اور انہوں نے وہ پیپلز پارٹی رہنے نہیں دی. یہ تو پہلے جسے جو موجود ہے اس کو بھی صفحہ ہستی سے مٹا دینا چاہتے ہیں. یہ جو پارٹی نقش کہن مٹانے کے شعر پڑھا کرتی تھی، اب تو انہوں نے جیسے تہیہ ہی کر رکھا ہو کہ بے نظیر بھٹو صاحبہ اور بھٹو صاحب نے جو ایک پازیٹیو ڈیلیوریز دی تھی، یہ اس کا بھی نشان مٹا دینا چاہتے ہیں. یہ تو ان کا نام ہی نہیں لیتے ہیں. یہ آپ 10 نکات کی بات کرتے ہیں، اس 10 نکات کے یہ قائل ہی نہیں ہے. اب یہ 26ویں ترمیم میں جو رول پلے کیا ایک نوجوان قیادت کو، جو ذمہ داری آپ سونپنے جا رہے ہیں، اس وقت کے آپ کے مشورے وہ جو ہے نا وہ ان کا کیا دھرا یہ ہے کہ ان کا رول یہ بنا کہ یہ ہر صورت میں ایسے سسٹم کو جو ان کو بینیفٹ کرتا ہے، جو ایک پریویلیج کلاس کو پیدا کرنا چاہتا ہے اور عام عوام و ناس کے حقوق غصب کرنا چاہتے ہیں، ان کے خون پسینے کی جو کمائی ہے ٹیکس کی صورت میں کلیکٹ کی جاتی ہے، اس کی تباہی کر رہے ہیں. اب یہ نیا لطیفہ جو اس وقت انہوں نے پیش کیا کہ وہ جی پی آئی اے کی جو خسارہ ہے وہ پورا کرنے کے لیے بجلی کے بلوں میں 100 روپے ڈال دینا چاہیے. یہ تو ان کی پرفارمنس ہے، یہ تو ان کی ایڈمنسٹریشن ہے، یہ تو ان کی سوچ ہے. اگر یہ پرفارم نہیں کر پاتے، ٹیکس کلیکشن جو ہے نا جو لوگ دے سکتے ہیں، ٹیکس جو ایلیٹ ہے ان سے لینے کی بجائے جنرل پبلک پہ یہ ڈالنا چاہتے ہیں. اپنی یہ جو اتنی بڑی بڑی جاگیریں ہیں، زرعی ٹیکس کی یہ مخالف ہیں، حالانکہ بھٹو صاحب نے زمینیں تقسیم کی تھی. تو یہ وہ ایسا ہے کہ انہوں نے جو چوغا پہن رکھا ہے پیپلز پارٹی کا، اس کے اندر ایک نون لیگ موجود ہے. یہ بھی وہی لیگسی لے کے چل رہے ہیں جو ضیاء الحق کی لیگسی تھی، جو بھٹو صاحب کو پھانسی لگانے والا ایک جنرل تھا، ڈکٹیٹر تھا. تو یہ ان سے یہ امید رکھنا کہ یہ بھٹو صاحب والے کام کریں گے، بالکل سارے وہی کام کر رہے ہیں جو کہ نون لیگ عرصہ دراز سے کر رہی ہے. اسی لیے انہوں نے باریاں لگانی شروع کی، کبھی وہ تو کبھی وہ، ادھر ہم ادھر تم، سندھ ان کا، پنجاب ان کا، اور پھر جو وسائل کی لوٹ کھسوٹ اس طرف اگر منی لانڈرنگ کے، ان پہ چوری کے اور ہیرا پھیری کے وہ الزامات ہیں جاتی عمرہ والی گروپ پہ، تو ادھر جو ہے نا بلاول محل سے نکلنے والی جو ہے زرداری صاحب کی پارٹی، ان پہ بھی وہی الزام ہے کہ یہ بوٹ کے ذریعے، ماڈل گرلز کے ذریعے منی لانڈرنگ کرتے ہیں، باہر جائیدادیں بناتے ہیں.